कप्तान सुर्खरू हो चुका है और अब इलेक्शन का बुगल जो है वो बजा दिया गया है। साथ ही साथ मेजर आदिल राजा ने मरियम नवाज के हवाले से बड़ी अहम किस्म की जो है वो रिपोर्ट्स दी हैं और किस तरीके से वो अरशद शरीफ के कत्ल में मुलविस हैं, ये बड़ा अहम इंकशाफ किया। ये भी आपके सामने रखना है। और फिर जो है वो पाकिस्तान में इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसके अंदर इमरान खान की घड़ी तो सबको नजर आ रही है, लेकिन जो बाकी करप्शन हो रही है उसके ऊपर किसी की नजर नहीं है। अब कौन सा अहम शख्स जो है वो पकड़ा गया है बहुत बड़ी सी करप्शन के अंदर, ये भी आपके सामने जो है वो तफसीलात रख दूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रज़ीन हैदर मज़हर। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, कप्तान सुर्खरू हो चुका है। कप्तान का जो मौक़िफ़ था वो माना जा चुका है और अब इलेक्शन जो है उसकी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि ताकतवरों ने ये बता दिया है कि अब इलेक्शन को मज़ीद जो है वो आगे तूल नहीं दिया जा सकता, उसे मज़ीद आगे नहीं लेके जाया जा सकता। अब इलेक्शन करवाना ही पड़ेगा और जो आखिरी हल है वो इलेक्शन ही नजर आ रहा है। और इस वक्त जो हुकूमती हलके हैं, इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट और उनके दरमियान जो मामला चल रहे हैं, उसके बाद उन्हें भी ये चीज क्लियर हो चुकी है कि अब इलेक्शन ज्यादा दूर नहीं रह गए, क्योंकि इस वक्त हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट को लेके सेम पेज पे मौजूद नहीं है। हुकूमत जो है वो किसी और शख्स को आर्मी चीफ लगाना चाहती है, वो सीनियरिटी देखती है 26 नवंबर की, लेकिन जो एस्टैब्लिशमेंट है या रावलपिंडी आप कह लें, वो इस वक्त सीनियरिटी देख रहा है 29 नवंबर की। वो चाहते हैं कि 29 नवंबर की सीनियरिटी को मद्देनजर रखा जाए। हुकूमती हल्के चाहते हैं कि 26 नवंबर की जो सीनियरिटी है उसको मद्देनजर रखा जाए। अब हुकूमत उस शख्स को क्यों लगाना चाहती है आर्मी चीफ, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मैं कई बार आपको वीडियोस में बता चुका हूं कि दरअसल जो वो शख्स जिसको हुकूमत लगाना चाहती है आर्मी चीफ, उस शख्स के इमरान खान के साथ मामलात खराब रहे हैं। इमरान खान और वो सेम पेज पे कभी नहीं आ सकते। इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर उनकी कुछ तैनातियां ऐसी हुई या कुछ भी मामलात ऐसे हुए तो वो इस वक्त एक दूसरे के सेम पेज पे नहीं है। तो हुकूमत सिर्फ उस शख्स को लगाना चाहती है एक खातून की फरमाइश पे, उस खातून की फरमाइश पे जिसे आज आदिल राजा ने वीडियो वाली महारानी कहा था। और उसकी ख्वाहिश पे सिर्फ एक शख्स की तैनाती नहीं हो सकती। इस मुल्क के और भी स्टेक होल्डर्स हैं, उनकी राय, उनका जो नुक्ता नजर है वो बड़ा अहम है। और साथ ही साथ अदारा क्या समझता है कि अदारे को आगे लेके चलने के लिए कौन सा शख्स ज्यादा बेहतर है, ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। इसलिए अदारा तैनाती अपनी करवाएगा, अपनी मर्जी की करवाएगा। और इस मामले के ऊपर ये सेम पेज पे क्योंकि दोनों ग्रुप मौजूद नहीं है और जो हुकूमती हल्के हैं उनमें फूट पड़नी भी शुरू हो गई है और सिर्फ वो एक इशारे के इंतजार में है। MQM ले लें, बाप ले लें, उसके बाद और जितनी भी इस तरीके की काफ लीग हो गई, चौधरी शुजात हुसैन तो बयान भी दे चुके हैं कि नया आर्मी चीफ जो है वो एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी का आएगा। हुकूमत या कोई और शख्स अगर समझता है कि उसकी मर्जी का आएगा तो वो गलत फहमी के अंदर है, वो जो खुश फहमी है उसके अंदर जिंदगी जो है वो गुजार रहा है। इसलिए आज जो है वो नवाज शरीफ साहब ने भी अपनी जमात को हिदायत दे दी हैं कि आप इलेक्शन की तैयारी जो है वो शुरू कर दें और अवामी राब्ता मुहिम जो है वो तेज कर दें, क्योंकि अब इलेक्शन जो है वो बिल्कुल करीब आ चुके हैं। और जो वादा किया गया था कि 6-8 महीने 10 महीने जो हुकूमत है ये निकालेगी, अब हुकूमत एक दिन भी बड़ा मुश्किल लग रहा है निकालना। हर गुजरता घंटा मुश्किल लग रहा है कि हुकूमत जो है वो किस तरीके से ये वक्त गुजारेगी। अगली खबर आपके सामने रख देते हैं। मेजर आदिल राजा जो है उन्होंने मरियम नवाज का अरशद शरीफ केस के हवाले से भांडा फोड़ दिया है और बड़े अहम किस्म के जो इंकशाफात हैं वो किए हैं। मेजर आदिल राजा साहब ने आज ट्वीट किया जी, और उन्होंने कहा कि चंद जराए का दावा, यानी मेजर आदिल राजा साहब कह रहे हैं कि उनके भी आगे जराए हैं जो ये खबर दे रहे हैं, उनका कोई डायरेक्ट ये नहीं है, उनके आगे सोर्सेज हैं और हमारा सोर्स मेजर आदिल राजा साहब है। लिहाजा चंद जराए का दावा है कि अरशद शरीफ की शहादत में वीडियो महारानी बराह रास्त शामिल हैं।
یہ فرمائشی قتل تھا۔ یہ بہت بڑا الزام ہے، یہ چھوٹا الزام نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان کے اوپر اگر کوئی شخص الزام لگا رہا ہے کہ وہ ارشد شریف کیس کے اندر ملوث ہیں اور ان کی تحقیقات ہو رہی ہیں، تو پھر ویڈیو والی مہرانی کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے، انہیں بھی شامل تفتیش کرنا چاہیے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ عادل راجہ صاحب جس طریقے سے فوج سے ایک بڑے قابل ریٹائرڈ افسر ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت برطانیہ کے اندر جو ہے وہ انویسٹیگیٹنگ جرنلزم کر رہے ہیں، ساتھ وہاں پہ انویسٹیگیشن کا کام کر رہے ہیں، تو ان کی خبر غلط بہت کم ہوتی ہے، زیادہ ان کی خبریں جو ہیں وہ مصدقہ ذرائع سے ہوتی ہیں اور وہ کنفرم ہو جاتی ہیں بعد میں۔ تو اس چیز کے اوپر جو ہے وہ انکوائری ہونی چاہیے، اور حکومت چاہے ان کی ہے لیکن انہیں بھی شامل تفتیش ہونا چاہیے، تاکہ یہ معاملہ جو ہے وہ جتنا جلد ہو سکے ختم ہو سکے۔ آخری خبر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جی، عمران خان صاحب کی گھڑی کی خبریں جو ہیں وہ آپ کے سامنے تھی کہ کس طریقے سے عمران خان کو مسلسل تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عمران خان کو کہا جا رہا ہے جی عمران خان گھڑی چور ہے، عمران خان نے پتہ نہیں گھڑی بیچ کے کیا کیا، حالانکہ وہ گھڑی جو ہے وہ ایٹ دا اینڈ اس کی آکشن ہونی تھی، اس کی نیلامی ہونی تھی، اور وہ جو پیسے ہونے تھے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ آپ کے ملک کے خزانے میں جانے تھے جس طریقے سے عمران خان نے جمع کروائے ہیں۔ اور ایک شخص آپ لانچ کرتے ہیں اپنا دبئی کے اندر، وہ گھڑی نہیں جا کے خریدتا ہے، پھر وہ وعدہ معاف گواہ بن جاتا ہے عمران خان کے خلاف، جی میں عمران خان کے خلاف گواہی دوں گا، آپ میرے پاکستان میں جو دشمن ہیں سارے ان کے اوپر شکنجہ سخت کریں، میرے اوپر جو کیسز ہیں وہ آپ تھوڑا سا ان کے اندر نرمی برتیں، مجھے ریلیکسیشن دیں، مجھے ریلیف دیں، تاکہ میں جو ہے وہ اپنی باقی جو زندگی ہے وہ گزار سکوں، اور ساتھ ہی ساتھ جو میرے اوپر پوری دنیا کے اندر کرپشن کے کیسز ہیں، مجھے انٹرپول ڈھونڈ رہی ہے، وہ بھی جو ہے وہ موج مستی مار سکوں۔ تو اس شخص کو لانچ کیا گیا، لیکن آپ ذرا یہ خبر لے لیجئے، آپ عمران خان کے اوپر نظر رکھ رہے ہیں، آپ اپنے ملک کے اندر، آپ حکومت کے اندر ہیں، مٹیاری کے اندر، جی آج سندھ کا علاقہ ہے مٹیاری، آپ کو شاید اس کا اندازہ ہو، ضلع ہے مٹیاری، تو مٹیاری کے اندر ایک کرپشن کیس سامنے آیا اور ایک شخص کو گرفتار کیا گیا۔ اب یہ شخص کون ہے؟ یہ شخص جو ہے وہ مٹیاری کا ڈی سی ہے، ڈیپٹی کمشنر آف مٹیاری، صوبہ سندھ ہے اس کا۔ آپ ذرا یہ دیکھیں کہ یہ شخص کوئی لاکھ، 2 لاکھ، 5 لاکھ کی کرپشن کے اندر ملوث نہیں پایا گیا، یہ شخص 2.25 ارب روپے کی کرپشن کے اندر ملوث پایا گیا، اور یہ پیسے جو ہیں وہ اس سے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں، یہ اس سے برآمد ہوئے ہیں، ان پیسوں کی ریکوری ہوئی ہے۔ آپ ذرا یہ دیکھیں کہ جس ملک کے اندر ایک ڈی سی لیول کا بندہ، جس صوبے کے اندر، ملک کو چھوڑیں، صوبے کے اندر ایک ڈی سی لیول کا بندہ 2.25 ارب روپے کی، پتہ نہیں پہلے کتنی کرپشن اب تک کی ہوگی، لیکن یہ 2.25 ارب کی تو کرپشن پکڑی گئی ہے۔ اتنی بڑی کرپشن کر رہا ہے، اس صوبے کے بڑے کیا کچھ کر رہے ہوں گے۔ پھر جو وہاں سے آوازیں اٹھتی ہیں سندھ سے، گندم چور کی اور باقی آوازیں، ان کے اوپر ہمارا یقین جو ہے وہ مستحکم ہو جاتا ہے، مزید جو ہے وہ مضبوط ہو جاتا ہے ہمارا یقین، اور ہمیں اس چیز کا آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ ہاں وہاں کے حالات خراب ہیں، حالات پورے پاکستان کے خراب ہیں، لیکن جو کچھ سندھ میں اس وقت چل رہا ہے اس کی کہیں پہ جو ہے وہ نظیر نہیں ملتی۔ اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے، اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔